बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्म की बात के प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, ये सवाल अक्सर एक हिंदू या ईसाई या किसी भी गैर मुस्लिम के जहन में उठता है कि उसको अल्लाह ने मुसलमान क्यों नहीं पैदा किया। अल्लाह चाहता तो उनको भी मुसलमान पैदा कर सकता था। आज की इस वीडियो में हम आपको इस सवाल का कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब बताने की कोशिश करेंगे। इस बारे में इस्लाम क्या कहता है, इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे कबल के हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल इल्म की बात की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि इस्लाम को दीन फितरत कहा जाता है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि हर बच्चा इस्लामी फितरत पर पैदा होता है। इस फरमान में फितरत से मुराद दीन इस्लाम को कबूल करने की इस्तेदाद है। हदीस का मतलब ये है कि दुनिया का इंसान जब अपनी माँ के पेट से पैदा होता है तो इसकी खलकत में और पैदाइश में ये बात शामिल होती है कि इस्लाम उसकी जिंदगी का रास्ता बने और वो इस राह को इख्तियार न करे जो इसके मकसद तख्लीक यानी रूए ज़मीं पर खालिक कायनात की अबूदियत और बंदगी और आखिरत की अब्दी निजात को इससे दूर कर देने वाली हो। चुनाचे नौबालूद बच्चे को अगर इस हालत में छोड़ दिया जाए और इस गैर इस्लामी माहौल का साया उस पर ना पड़े जो दुनिया के तख्ता वजूद पर उसके कदम रखते ही उसके गिर्द नफ्सियाती हसार कायम कर देता है, तो वो इस फितरत के रास्ते से भटकने ना पाए और खुद ब खुद इस्लाम के रास्ते पर चल पड़े बहवाला मज़ाहिर हक़ जदीद। और यही हदीस कुछ तफसील के साथ इस तरह से बयान की गई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कोई बच्चा पैदा नहीं होता मगर ये कि फितरत इस्लाम पर, फिर इसके वालिदैन उसको यहूदी या नसरानी या मजूसी बना देते हैं जैसे एक जानवर की तरह। क्या तुम देखते हो कि इसमें कोई ऐसा भी पैदा होता है जिसके अज़ा तमाम ना हो। फिर उन्होंने ये आयत पढ़ी, बस आप यकसू होकर अपना मुंह दीन की तरफ मतवज्जो कर दें। अल्लाह की वो फितरत जिस पर उसने लोगों को पैदा किया है, अल्लाह के बनाए को बदलना नहीं, यही सीधा दीन है, लेकिन अक्सर लोग नहीं समझते। बरिवायत सही अल बुखारी। सवाल ये पैदा होता है कि क्या पैदा होते ही जो बच्चा हिंदू वालिदैन का पैदा होता है वो कृष्णा को खुदा मानता है? तो इसका जवाब नहीं है। ऐसे ही जो बच्चे ईसाई वालिदैन के पैदा होते हैं, क्या वो पैदा होते ही ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मानते हैं या खुदा का बेटा? तो इसका जवाब भी नहीं है। ऐसे ही क्या यहूदी घराने में पैदा होने वाले बच्चे पैदा होते ही इस बात के मुतक़द होते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र में दरिया को तकसीम किया? तो इसका जवाब भी नहीं होगा। लिहाजा हम ये देखते हैं कि जो बच्चे पैदा होते हैं वो इन अकायद या फिर किसी और के मुतक़द नहीं होते। जब वो पैदा होते हैं, अगर देखा जाए कि लफ्ज़ इस्लाम का क्या मतलब है, तो अरबी में इस्लाम का मतलब है खुदा की मर्जी के आगे सरखम तस्लीम करना, और एक मुस्लिम इसका इसमें फ़ाइल है, यानी वो जो इस्लाम करे, सरखम तस्लीम करे, वो मुस्लिम है। एक बच्चा जब पैदा होता है तो वो अपनी फितरत के आगे सरखम तस्लीम किए हुए होता है। वो पैदा होते ही जानता है किस वक्त रोना है, कब भूख लगी है, कब सोना है। ये सब इसीलिए क्योंकि वो अपना सरखम तस्लीम किए होता है। इस्लाम अपनी फितरत के आगे और उसकी खिलाफ वर्जी नहीं करता। यही अल्लाह की मर्जी है जिसके आगे वो सरखम तस्लीम किए हुए है, यही इसको मुस्लिम बनाता है। हालांकि बादशाह इसके वालिदैन उसको अपने दीन में हिस्सा बना देते हैं। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो बगैर किसी खुदा के अकीदे के पैदा होता है, यानी नौमौलूद तो मुल्हिद होता है, मगर ये इस बात से मुत्तज़ाद है जो मुहक्किकीन कहते हैं। जस्टिन एल ब्रेट अपनी किताब में कहते हैं कि खुदा पर ईमान एक ऐसी चीज़ है जो बच्चे की फितरत का हिस्सा होती है पैदाइश के वक्त। इस तज़किरे से यह बात मुंतकी तौर पर साबित होती है कि हर एक बच्चा जो पैदा होता है वो अपना सरखम तस्लीम करता है अपनी फितरत के आगे, जिसकी वजह से वो एक मुस्लिम है, जैसा कि अंबिया भी मुसलमान थे। और कुरान फरमाता है, इब्राहीम ना तो यहूदी थे न नसरानी बल्कि मुसलमान थे, और जाहिर है उनको मुसलमान बनाने वाली चीज़ यही थी कि वो अल्लाह की मर्जी के आगे सरखम तस्लीम किए हुए थे। यही बात एक नौमौलूद की है कि वो पैदा होते ही कुरान को अल्लाह का कलाम नहीं मानता और ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानता है, लेकिन वो खुदा की मर्जी के आगे सरखम तस्लीम करता है, और यही इस्लाम है। और यही वजह है कि इस्लाम में यह अकीदा है कि अगर बच्चा पैदा हो जाए और फौत हो जाए तो जन्नत में जाता है, क्योंकि वो दीन फितरत पर होता है।
بچہ چاہے جس مذہب کے والدین کے ہاں پیدا ہو، اللہ نے اس کے لیے حجت قائم کر رکھی ہے کہ اس کے پاس حق کی بات کسی نہ کسی وسیلے سے ضرور پہنچتی ہے۔ جب شروع میں انسان راہ حق میں بھٹک گیا تو اللہ نے اس انسان کی ہدایت کے لیے انبیاء کا سلسلہ جاری فرمایا، اور انبیاء اپنی دعوت سے لوگوں کو حق کی طرف بلاتے رہے۔ اب جو انسان یعنی جو بھی غیر مسلم حق کی بات کو نہیں مانے گا اور حق کی بات کو ٹھکرائے گا تو اس کے لیے کل قیامت میں کوئی جواز نہیں ہوگا کہ اس نے حق کو کیوں تسلیم نہیں کیا، کیونکہ اللہ نے اس انسان کو سمجھ دی ہے، اس کی طرف اپنے انبیاء کے ذریعے اپنا پسندیدہ راستہ بھیجا ہے، جیسا کہ آج کی شریعت میں قرآن پاک اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث ہر کسی کے لیے موجود ہیں اور کسی کو ان تک رسائی حاصل ہے۔ اگر کوئی ان کا مطالعہ نہیں کرتا یا مطالعہ کرتا ہے لیکن ان کو تسلیم نہیں کرتا تو یہ اس کا اپنا قصور ہے، اس میں وہ اللہ کو دوش نہیں دے سکتا کہ اللہ نے اس کو مسلمان کیوں نہیں پیدا کیا۔ دوستو یاد رہے، انسان کے پاس زندگی کی ہر سانس اللہ کی امانت ہے، اسی لیے اللہ قیامت کے دن انسان سے زندگی کے بارے میں سوال کرے گا کہ جو زندگی میں نے عطا کی تھی وہ تم نے کیسے گزاری، یعنی میری اطاعت گزاری میں گزاری یا پھر میری مرضی پر چلے۔ یہ زندگی اللہ کی امانت ہے اور ہر انسان کو اللہ نے اختیار دیا ہے کہ اس زندگی میں اپنے لیے کس راستے کو اختیار کرتا ہے۔ ایک راستہ وہ ہے جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے چنا اور ایک وہ جو صراط مستقیم، اللہ کی رضا کا راستہ، جنت کا راستہ، جس کے بارے میں اللہ نے اپنے انبیاء کے ذریعے اپنے بندوں کو بتا دیا۔ یاد رہے، ہر انسان کے ضمیر کو اللہ نے ایسی فطرت پر تخلیق کیا کہ جب بھی انسان کسی غلط کام کی طرف قدم اٹھاتا تو اس کا ضمیر اس انسان کو لازمی ٹوکتا ہے۔ اس ضمیر انسان کو ایک بار متنبہ کرتا ہے کہ یہ کام غلط ہے، لیکن جو انسان حد سے تجاوز کرنے والے ہوتے ہیں وہ ضمیر کی اس آواز کی پرواہ نہیں کرتے، اور جو اللہ کو مانتے ہیں اور اللہ کو حاضر ناظر جانتے ہیں، اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، تو ان کا ضمیر ان کو ہر اس بات سے روکتا ہے جس کے کرنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے غیر مسلم اس بات کا گلہ نہیں کر سکتے کہ وہ غیر مسلم کیوں پیدا ہوئے۔ اگر دیکھا جائے تو بہت سے مذاہب ایسے ہیں جن کا یہ ماننا ہے کہ پروردگار صرف ایک ہی ہے۔ مثلا اگر ہندو مذہب کو دیکھا جائے تو ان کا یہ ماننا ہے ایشور صرف ایک ہے جو کہ آسمانوں پر ہے، اور یہ بات ان کی مذہبی کتب میں ملتی ہے، لیکن اس بات کو ماننے کے باوجود وہ بتوں کو بھی پوجتے ہیں اور آگ کی پوجا بھی کرتے ہیں، اور یہ بات وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ جو بت ان کے اپنے بنائے ہوئے ہیں، جن کو وہ مٹی سے بناتے ہیں اور پتھروں سے تراشتے ہیں، یہ بت کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ تو ایک عام فہم کی بات ہے، اور ایک بچے کو بھی کہا جائے کہ یہ بت تمہارے لیے کچھ کرے گا تو وہ بھی اس بات کو نہیں مانے گا۔ ہر ذی عقل انسان ضرور سوچتا ہے اس کائنات کے نظام کو چلانے والی کوئی ذات ہے۔ ایک اور بات جو آج کے دور میں ہر انسان کے لیے حجت ہے وہ ہے معلومات کا عام ہونا۔ انٹرنیٹ کی وجہ سے ہر انسان کو ہر قسم کی معلومات تک بآسانی رسائی حاصل ہے۔ جس زبان میں بھی جو انسان جو بھی سرچ کرے اس کو مل جاتا ہے۔ قرآن پاک بھی اکثر زبانوں میں نیٹ پر موجود ہے اور غیر مسلم اس کا مطالعہ بھی کرتے ہیں۔ اب اگر وہ اس میں ہدایت حاصل نہیں کرتے تو یہ ان کا قصور ہے۔ جن کو حق کی تلاش ہوتی ہے انہیں ہدایت ضرور حاصل ہو جاتی ہے۔ دوستو، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنا نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے، سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل ٹائم لائن کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔